पाकिस्तान सेंटर पॉइंट के तौर पे उभर के सामने आया है। जो दाइश है इसके खिलाफ जो जंग है उसके अंदर अफगानिस्तान के अंदर ISKP का ज़्यादा बड़ा नेटवर्क है बनिस्बत पाकिस्तान के। जो सबसे बड़ा थ्रेट अब अफगानिस्तान से उभर के आ रहा है वो दाइश का है। ट्रंप ने बेसिकली ये कहा कि जी कि मुझे ये बंदा चाहिए जिसने ये मास्टरमाइंड किया था। पाकिस्तान को पता चल जाए कि उसके ग्राउंड के ऊपर कोई इस तरह के एलिमेंट्स मौजूद है तो उनको टेक आउट करने में बिल्कुल भी दरेग नहीं करता बल्कि उनको डिक्लेयर भी करता है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सलमान जावेद है और आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। पिछले 2-3 दिन से एक बड़ी ज़बरदस्त बातचीत चल रही है। पाकिस्तान जो है वो सेंटर पॉइंट के तौर पे उभर के सामने आया है। जो दाइश है इसके ख़िलाफ़ जो जंग है उसके अंदर मैं इसके ऊपर के चूँकि इसके ऊपर बहुत सारी डिटेल सोशल मीडिया के ऊपर ऑलरेडी आ चुकी हैं, लेकिन मैं फिर भी चाहूँगा कि मैं इसके कुछ जो डायमेंशन है उसके ऊपर मैं आपसे बात करूँ। एक तो ये कि कुछ लोग जो हैं वो दो चीज़ों को बहुत ज़्यादा कोट करें, बल्कि 3 चीज़ों को। पहली चीज़ वो कोट कर रहे हैं, एक GDI से एसोसिएटेड आउटलेट है। GDI इस वक्त अफगान इंटेलिजेंस यानी जो जनरल डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस है उसका नाम है, और उससे एसोसिएटेड एक अकाउंट है, उससे एसोसिएटेड एक एंटिटी है अलमिरसाद के नाम से। ये अक्सर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फर्जा सराई जो है वो करते रहते हैं। इन्होंने काफ़ी अरसे से जो है एक कैंपेन शुरू की हुई है कि पाकिस्तान जो है वो दाइश को जो है वो सपोर्ट कर रहा है या दाइश को होस्ट कर रहा है। और ये सारी जो बातचीत है, ये इसके जो शाखसाने हैं, इसकी जो जड़ है वो जाके मिलती है एहसानुल्लाह एहसान के एक आर्टिकल के साथ, जो कि उसने पहले संडे गार्डियन के अंदर लिखा था। संडे गार्डियन इंडिया का एक आउटलेट है और वहाँ से फिर अलमिरसाद ने बिट्स एंड पीसेस में उठाया था और उस पर अपना एक एनालिसिस पब्लिश किया था। और फिर वहाँ से ये बातचीत होना शुरू हुई, होते होते उसके बाद संडे गार्डियन में 2-3 दफ़ा और इस तरह के आर्टिकल्स आए, और GDI का ये जो एसोसिएटेड अकाउंट है अलमिरसाद, इसने फिर 1-2-3 दफ़ा इसके ऊपर उन्हीं आर्टिकल्स को उठा के पेश किया। और जब ये पेश करते थे तो ये उसको कहते थे गार्डियन, संडे गार्डियन भी नहीं कहते थे। और उसकी वजह ये थी कि ये बेसिकली इसलिए ये बात करते थे गार्डियन वाली, ताकि लोग इसको इक्वेट करें या इसको कंफ्यूज करें वो जो द गार्डियन है UK का एक बड़ा मोतबर आउटलेट है उससे। लेकिन वो जब लोग थोड़ा सा भी देखते थे तो उनको पता चल जाता था कि यार ये संडे गार्डियन इंडिया का वो जो डिसइंफो लैब का जो एक आउटलेट था उसकी बात हो रही है। तो खैर GDI जो है उसका ये जो एसोसिएटेड अकाउंट है, ये इस तरह की हरदा सराई जब शुरू इसने की तो उसके बाद एक बाकायदा डिस्कोर्स जनरेट किया गया ओवर द पीरियड ऑफ लास्ट 1.5 ईयर कि पाकिस्तान शायद ना सिर्फ होस्ट कर रहा है बल्कि पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान के अंदर दाइश जो है वो जड़ पकड़ी और वहाँ पे उसके ट्रेनिंग सेंटर्स हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान मुसलसल ये कहता हुआ आ रहा था, और ये एक तरह का काउंटर अटैक था पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान मुसलसल पूरी दुनिया के अंदर ये लॉबी कर रहा था कि TTP जो है वो सॉइल यूज़ कर रही है अफगानिस्तान की, जो कि एक ओपन सीक्रेट है। नूर वली महसूद से लेके हाफिज़ गुल बहादुर तक और भी बड़े सारे कमांडर्स जो हैं वो वहाँ पे दंदनाते फिरते हैं खुले आम, तो उसके बारे में कुछ नहीं किया जाता। उसके साथ साथ अलकायदा के ऊपर हम नहीं बल्कि बाकी दुनिया बात करती रही कि ये भी दोबारा से अफगानिस्तान के अंदर जड़ पकड़ रही है। इसी तरीके से ISKP के ऊपर भी बाकी दुनिया इसी चीज़ पे कन्विंस रही कि अफगानिस्तान के अंदर जो है वो ISKP का ज़्यादा बड़ा नेटवर्क है बनिस्बत पाकिस्तान के। हुआ ये कि 2023 में जो ये GDI है इसने ये क्लेम करना शुरू कर दिया जी कि जो ISKP है इसने बिल्कुल अपना जो है वो हमने इनके ख़िलाफ़ जंग जीत ली है, हमने बहुत बड़े बड़े ऑपरेशंस किए हैं, बहुत बड़े बड़े ऑपरेशंस की ये ख़बरें भी दिया करते थे। तो इससे एक तासुर ये उभरा कि शायद इन्होंने ये मामला हल कर लिया। उसी में एक वाक़या हुआ था 2021 के अंदर ही 29 अगस्त को एबी गेट के ऊपर जो काबुल एयरपोर्ट के उस पर एक धमाका हुआ, जिसमें 100 से ऊपर जो है वो अफगान शहरी जो हैं वो जहाँ बहाक हुए और 13 के करीब जो अमेरिकन फोर्सेस के लोग हैं वो मारे गए। उसके ऊपर ज़ाहिर है बहुत सारी बातचीत और रात चलती रही, बल्कि मेरी टीम के 2 बंदे उस वक्त वहीं पे मौजूद थे और उन्होंने बेसिकली वहाँ पर आंखों देखा हाल जो वो भी देखा कि बॉम्बिंग के बाद जब वहाँ पे गए, जब उसको मीडिया के लिए खोला गया तो उन्होंने देखा कि वहाँ पे क्या हुआ था। खैर बात आती है इस चीज़ के ऊपर कि जी कि तालिबान ने फिर उसके कुछ ही दिनों बाद यानी कुछ हफ्तों बाद ये दावा किया कि उन्होंने एबी गेट के अंदर जो मुलव्विस मास्टरमाइंड था ISKP का उसको टेक आउट कर लिया। उस वक्त सब ने इसके ऊपर खुशी के शादियाने बजाय तालिबान को थपकी दी गई। उसके बाद फिर तालिबान ने एक स्ट्रीक दिखाई कि जी कि हमने तकरीबन हर जगह के ऊपर जाके दाइश के ख़िलाफ़ जो है बहुत सारे हमले किए हैं और उनको रेड किया और उनको हमने उनका नेटवर्क डिसमेंटल कर दिया। अच्छा, उस वक्त वहाँ से कुछ लोगों की 2 बातें हुई। ये अब 2 बातें बहुत ज़रूरी हैं। एक ये कि इस सारे वाक़े को ट्रायंगुलेट करने की या इस दावे को ट्रायंगुलेट करने की कि तालिबान जो है वो टेक आउट कर रहे हैं, उनके नेटवर्क्स को डिसमेंटल करें, एबी गेट के प्रिपेटर को उन्होंने मार गिराया है, ये दावे जितने भी थे इनको एक तरह से वेरीफाई या क्रॉस वेरीफाई करने का कोई मैकेनिज़्म प्रॉपर मौजूद नहीं था।
جو وہاں پہ لوگ موجود بھی تھے انٹرنیشنل میڈیا سے، ان کی بھی ایکسیس کوئی بہت زیادہ نہیں تھی. گراؤنڈ پہ وہاں پہ اس طرح کام ہوتا ہے کہ وہاں پہ زیادہ تر فکسرز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو لوگوں سے ملواتے ہیں، آپ کی انفارمیشن گیدر کرتے ہیں، آپ کو انفارمیشن لا کے دیتے ہیں. تو کوئی پراپر انویسٹیگیٹو جرنلزم کا میکنزم یا انوائرمنٹ وہاں پہ موجود نہیں تھا. تو لوگوں نے ظاہر ہے اس کو فیس ویلیو پہ ہی لیا اور اسی طریقے سے اس کو آگے لے کے چلتے رہے. دوسری جانب جو دوسرا بڑا معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ اس وقت یہ خبریں آنا شروع ہوئی کہ داعش کی آڑ کے اندر، اور داعش کی پریزنس سے کوئی انکار نہیں کر رہا، لیکن داعش کی آڑ کے اندر جو وہاں کے سلفی مکتبہ فکر سے جو تعلق رکھتے ہیں لوگ، اہل حدیث مکتبہ فکر سے، ان پہ طالبان جو ہے وہ اپنی ہائی ہینڈڈنیس دکھا رہے ہیں. اب اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. 90 کی دہائی کے اندر بھی کنڑ کا جو علاقہ ہے، نورستان کا علاقہ ہے، یہ بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ اس کے اندر اہل حدیث یا سلفی مکتبہ فکر کے جو لوگ ہیں وہ پائے جاتے ہیں. ان کی پہلے حزب اسلامی سے کافی جنگ رہی اور اس کے بعد پھر حزب اسلامی نے ان کو کافی زیادہ ذک پہنچائی، ان کے بہت سے لوگوں کو اس وقت مار دیا، ذبح کر دیا باقاعدہ. اور اس کے بعد پھر ان بعد میں جب طالبان آئے تو انہوں نے بھی تقریباً یہی رویہ ان کے ساتھ اپنایا اور ان کو بہت زیادہ پش بیک کیا. وہاں پہ ایک جماعت ہوتی تھی، اس جماعت کا وہ بیسیکلی پولیٹیکل جماعت جو اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرتی تھی اس مکتبہ فکر کے لوگوں کو زیادہ تر، اس جماعت کا پرانے سوویت دور کے اندر جب سوویت تھے تو ان کے خلاف لڑائی میں کافی کردار ادا کیا تھا انہوں نے. اور اس کا جو اس وقت کے تھے آپ کہہ لیں کہ امیر تھے اس وقت کے اس جماعت کے، انہوں نے یہ بلکہ کلیم بھی کیا تھا کہ کنڑ اور نورستان وہ پہلا علاقہ ہے جہاں سے انہوں نے سوویتس کو پل آؤٹ کرنے پہ مجبور کیا تھا. تو یہ اس جگہ کی تاریخ ہے. اس جگہ کو جب 90 کی دہائی کے طالبان اندر آئے تو انہوں نے ہائی ہینڈڈنیس دکھائی اور باقاعدہ وہاں پہ ان کی نماز کے طریقوں کے اوپر، ان کے اور بہت سارے معاملات کے اوپر انہوں نے قدغن لگائی. اس کے اوپر انہوں نے بہت زیادہ سخت رویہ اپنایا، جس کی وجہ سے یہ ہوا کہ یہ ایک ایسی اسلامی جماعت جو کہ طالبان کا بیسیکلی ایک اعلائے بن سکتی تھی، وہ طالبان کے مخالفت میں جا کے کھڑی ہوگی. اور جب امریکنز آئے تو انہوں نے باقاعدہ امریکنز کے ساتھ ایک اعلائے شپ کی طالبان کے خلاف. اب اسی کو آپ اگر آگے کے تناظر میں آگے دیکھیں، اب کے دور میں داعش کے سر اٹھانے کے بعد کنڑ اور نورستان لا محالہ ایک فرٹائل گراؤنڈ بن جاتا ہے، بیکاز طالبان کے کوئی بہت اچھے تعلقات ہسٹوریکلی نہیں رہے اس طرح ادھر کے لوگوں کے ساتھ، اور بالعموم باقی بھی جو مکتبہ فکر کے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں پورے افغانستان میں ان کے ساتھ. اور اس کی وجہ سے ایک فرٹائل گراؤنڈ ہے وہاں پر لوگوں کے لیے کہ وہ طالبان جو ان کے اوپر ان کے بقول مظالم ڈھاتے ہیں، اس سے بچنے کا ایک طریقہ یہی ہے کہ وہ داعش جیسی تنظیم کے اندر شمولیت اختیار کریں اور وہاں پہ جا کے وہ طالبان کے خلاف کارروائیاں کریں. تو یہ ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ میں نے آپ کو اس لیے بتایا کہ یہ دوسری بڑی بات جو سامنے آ رہی تھی وہ یہ آ رہی تھی کہ اس بار بھی طالبان نے ان کے اوپر اسی طریقے سے ہائی ہینڈڈنیس کی ہے اور داعش کی آڑ کے اندر، داعش کے آپریشنز کی آڑ میں بہت سارے اس مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو انہوں نے پش بیک کیا ہے. کچھ اس میں حقیقت تھی، کچھ اس میں افسانہ تھا، لیکن بہرحال دھواں وہیں سے اٹھتا ہے جہاں پہ آگ لگی ہو. تو یہ وہ چیز تھی جس کو شروع میں لوگوں نے صرف اس لیے اگنور کیا کیونکہ لوگ طالبان کے جو انٹرنل معاملات تھے، جو انٹرنل پولیٹیکل معاملات تھے، اس کے اندر زیادہ دخل اندازی پسند نہیں کرتے. لیکن اب داعش کا اس قدر طاقتور ہو جانا اور افغانستان سے بیٹھ کے بڑے بڑے اٹیکس کرنا، یہ اب جو ہے وہ سب کے لیے ایک باعث فکر چیز ہے. اور اسی وجہ سے جو ہے وہ لوگ اب اس کے اوپر فوکس کر رہے ہیں کہ جب UNSC کی 35ویں رپورٹ آتی ہے کمیٹی کی، تو اس کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ جو سب سے بڑا تھریٹ اب افغانستان سے ابھر کے آ رہا ہے وہ داعش کا ہے. یہ ان تمام دعووں کے برخلاف ایک رپورٹ تھی جو کہ افغان طالبان پچھلے 2-3 سال کے اندر کرتے ہوئے آئے، بالخصوص پچھلے 2 سالوں کے اندر 2 دعوے وہ کرتے آئے. ایک دعویٰ یہ کہ انہوں نے داعش کا نیٹ ورک افغانستان سے نہ صرف یہ کہ ڈسمنٹل کر دیا بلکہ اس کو بھاگنے پہ مجبور کر دیا، اور دوسرا دعویٰ یہ کہ داعش جو ہے وہ اب پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے اندر اپنا سر اٹھا رہی ہے. اس رپورٹ کے آنے کے کچھ ہی عرصے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں تقریباً 1 ہفتے کے بعد کہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے اندر 3 ہائی پروفائل جو داعش کے لوگ ہیں ان کو پکڑتا ہے، جس میں سے ایک افغان پنچھیری، ایک ازبک اور ایک جو ہے وہ تاجکی نکلتا ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ہائی پروفائل اٹیکس کے اندر جو ہے وہ انوالوڈ رہے ہیں پچھلے 3 سالوں کے اندر. اگر میں آپ کو داعش کی قوت کا بتاؤں تو میں آپ کو اکثر یہ میں نے اپنی ٹویٹس میں بھی لکھا ہے، میں ادھر بھی یہ ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں کہ پچھلے 3-4 ہفتے پہلے قندوز کے علاقے کے اندر ایک حملہ ہوا. اس حملے سے کچھ دنوں پہلے جو وزارت داخلہ ہے افغانستان کی، انٹرم گورنمنٹ کی، انہوں نے یہ دعویٰ کیا جی کہ انہوں نے داعش کو مکمل جو ہے وہ فارغ کرا دیا. لیکن اس کے کچھ ہی دنوں بعد ان کو ایک تھریٹ الرٹ جاری کرنا پڑا کہ جی کہ داعش ایک حملہ کر سکتی ہے قندوز کے اندر. قندوز نارتھ میں آتا ہے تاجکستان کی جو بارڈر ہے اس کے ساتھ. تو اس حوالے سے یہاں پر
दाइश के पास काफ़ी आप कह लें कि रिक्रूटिंग ग्राउंड मौजूद है, ना सिर्फ ये कि सलफ़ी मकतबा फ़िक्र की वजह से, बल्कि वहाँ पे सलफ़ी मकतबा फ़िक्र इतना ज़्यादा नहीं है, बल्कि वो जो रिजेंटमेंट है नॉर्दर्न जो कम्युनिटीज़ हैं वहाँ की, जो ताजिक कम्युनिटीज़ हैं उनके अंदर, उसकी वजह से। तो वहाँ पर दाइश ने इस थ्रेट अलर्ट के जारी होने के बावजूद हमला किया और तकरीबन 40 के करीब जो अफ़गान तालिबान के ऑफिशियल थे, जो कि उस दिन अपनी सैलरीज लेने आए थे बेचारे, उनको उन्होंने मार दिया। अब ये बेसिकली उनकी कैपेसिटी को वहाँ पे शो करता है, ये बताता है कि वो लोग इस वक्त वहाँ पे किस किस्म का नेटवर्क रखते हैं। तो यूएनएससी की जो रिपोर्ट है उसके अंदर जब ये बात आती है तो उसमें बताते हैं कि जी कि इनके कुनड़ में, बदख्शां के अंदर, नूरिस्तान के अंदर बाकायदा ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, इनके बाकी जगहों के ऊपर पॉकेट्स हैं जहाँ पे अरब इंस्ट्रक्टर्स जो हैं वो इनको ट्रेनिंग दे रहे हैं। अबुल अहमद मदनी आई थिंक जो है वो उसका नाम आया है कि वो बाकायदा नॉर्थ ईस्टर्न अफगानिस्तान जो है वहाँ से बैठ के अपने ऑपरेशंस को, जो एक्सटर्नल ऑपरेशंस हैं उनको लुक आफ्टर करता है। इसीलिए हम देखते हैं कि 2023 के अंदर तकरीबन 48 हमले अफगानिस्तान के अंदर दाइश करती है और 2024 के अंदर 37 हमले दाइश लॉन्च करती है, हाई प्रोफाइल अटैक्स करती है। खलील हकानी जैसे एक बहुत बड़े तालिबान के जो फिगर हेड है उसको टेक आउट करती है, गवर्नर्स को टारगेट करती है, मिनिस्टर्स को टारगेट करती है और इतना बढ़ जाती है कि वो फिर मॉस्को के अंदर, ईरान के अंदर और पाकिस्तान के अंदर हामिदुल हक साहब जैसे हाई प्रोफाइल अटैक्स के अंदर इन्वॉल्व होती है। अब ये वो तमाम मामला है जो कि इनके दावे के बरअक्स आता है और उस सारे डिस्कोर्स के ख़िलाफ़ है जो कि अल मिरसाद और उससे मुंसलिक जितने भी लोग हैं वो उसको उठा रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर भी कुछ लोग फिर उनकी बात को मिनवन उसी तरीके से कबूल करते हुए और वेरीफाई किए बगैर इस बात को लेकर चल रहे होते हैं, क्योंकि इसके अंदर इस वक्त जो है वो पाकिस्तान की फोर्सेस जो हैं उनका नाम आता है जी कि उन्होंने बेसिकली दाइश के लोगों को एप्रीहेंड किया है और उनको उनमें से एक शख्स जो है वो एबीगेट का जो है मास्टरमाइंड है। अब दावा ये किया जा रहा है चूँकि तालिबान ने यह दावा किया है जी कि हमने तो एबीगेट का बंदा पहले ही मार गिराया था और ये तो 10 दिन पहले जो है इसको हमने छोड़ा था, जो 2021 के अंदर हमने प्रिजन रिलीज़ किए थे तो उसमें से ये भी निकला था बंदा शरीफुल्लाह, तो ये कैसे मास्टरमाइंड हो सकता है। तो उस पे मैंने कल भी एक जगह पे बात लिखी भी थी और कही भी थी कि जो इस तरह के अवामिल हैं, जो दाइश का एक पूरा मामला है अफ़गानिस्तान के अंदर, वो हम सबको मालूम है कि जो पिछली रजीम की जो इंटेलिजेंस एजेंसी थी NDS, उसका ये एक प्रोजेक्ट जो है उसके तौर पे इसको देखा गया। फॉरेन अफेयर्स में, फॉरेन पॉलिसी मैगज़ीन के अंदर आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिलेंगे जिसके अंदर दाइश की उस वक्त की जो कार्रवाइयाँ हैं उसके बारे में इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट्स हैं कि NDS जो है वो उस वक्त इसको परपेचुएट कर रही थी तालिबान को काउंटर करने के लिए। अभी जो GDI है उसके अंदर टॉप पे तो सारे के सारे आपको तालिबान ऑफिशियल मिलेंगे, लेकिन नीचे वही NDS के लोग हैं जो कि पिछली रजीम के साथ मिलकर काम कर रहे थे। तो कुछ बाइद नहीं है कि ये जो साहब हैं इनको बाकायदा इस्तेमाल किया गया हो आखिरी वक्तों के अंदर, क्योंकि उस वक्त तालिबान बिल्कुल अभी टेक ओवर कर रहे थे। तो उस वक्त NDS के जो लोग थे, क्या किसी ने इन्वेस्टिगेट किया कि उन्होंने इनको इस्तेमाल किया हो एबीगेट की बॉम्बिंग के लिए और इसको बाकायदा पुश किया हो? इस थ्योरी के ऊपर कोई भी बात करने को तैयार नहीं होगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि CIA के पास चूँकि इसकी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मौजूद थी, अगर आप पीट्स हेग्सेथ का और जो CIA का डायरेक्टर है उसकी आप बातचीत सुने तो वो ये कहते हैं कि जी कि हमने आते ही जब इसके ऊपर बात की तो ट्रंप ने बेसिकली ये कहा कि जी कि मुझे ये बंदा चाहिए जिसने ये मास्टरमाइंड किया था, और हमने जब अपने सारे एविडेंसेस निकाले तो हमारे सामने होशरुबा किस्म के इंकशाफात हुए और हमने फिर जाके ये बात इन्फॉर्मेशन जो है पाकिस्तान के जो ISI के चीफ़ हैं उनसे शेयर की और उनको हमने ये भी कहा कि अगर आप चाहते हैं कि आपके ताल्लुकात अच्छे हों प्रेसिडेंट ट्रंप की रजीम के साथ तो आप ये वाला काम ज़रूर करें, क्योंकि ये हमारे लिए प्रायोरिटी है। और जो मेरी इतलात हैं और उसके अंदर बातचीत भी हुई कि पाकिस्तान के लिए ट्रंप की पॉलिसी क्या है क्या नहीं है, इससे ज़्यादा ये मायने रखता है कि अगर कोई भी इस तरह की टिप मिलती है कि पाकिस्तान के बॉर्डरिंग एरियाज़ के अंदर इतने ख़तरनाक लोग मौजूद हैं तो ये तो पाकिस्तान की वैसे प्रायोरिटी बन जाती है कि उनको टेक आउट किया जाए। और पाकिस्तान ने फिर अपना ISI का एक स्पेशल यूनिट भेजा जिसने इन सबको एप्रीहेंड किया। अब बात आती है कि इसको उठा के अमेरिका के हवाले किया जा रहा है और एबीगेट के ही सिर्फ ये मामलात के अंदर इन्वॉल्व नहीं है बंदा, बल्कि इसने ये कुतिबा के नाम से उनका एक यूनिट है ISKP का, जो कि शहाबुल महाजिर जो कि इस वक्त ISIS का अमीर है, उसके काफ़ी करीब समझा जाता है ये यूनिट, और ये बंदा भी जो शरीफुल्लाह है। तो इसके ऊपर 29 के करीब और जो है वो जो इसने मामलात किए हैं, बॉम्बिंग्स की हैं, टारगेट्स किए हैं, प्लान्स किए हैं, उसके इसके ऊपर इल्ज़ामात हैं। तो ये तमाम चीज़ें जब सामने आती हैं तो पता ये चलता है कि जो थ्योरीज़ हैं इस बात की, नंबर एक
کہ جی کہ پاکستان کے اندر داعش جڑ پکڑ رہی ہے وہ ریفیوٹ ہو جاتی ہے. نمبر 2, دنیا کے اندر نہ صرف یونائٹڈ نیشن بلکہ امریکنز جو ہیں وہ اس بات کے قائل ہیں کہ پاکستان کی کاؤنٹر ٹیررزم زیادہ بہتر ہے, اور اگر پاکستان کو پتہ چل جائے کہ اس کے گراؤنڈ کے اوپر کوئی اس طرح کے ایلیمنٹس موجود ہیں تو ان کو ٹیک آؤٹ کرنے میں بالکل بھی دریغ نہیں کرتا, بلکہ ان کو ڈکلیئر بھی کرتا ہے اور زندہ بھی پکڑتا ہے. زیادہ تر جو ماشاءاللہ جی ڈی آئی نے ریڈز کیا اس پہ تو انہوں نے بندے اڑا دیے کہ وہ بندے گئے کدھر, کہاں گئے, کس طرح گئے, کچھ پتہ نہیں ہے. اور تیسرا یہ کہ ذبیح اللہ مجاہد صاحب یا جی ڈی آئی یا المرصاد کسی بھی قسم کی تھیوری فلوٹ کرتے رہیں, وہ بھی کاؤنٹر ہو جاتی ہے اور پچھلے 1.5-2 سال کی ان کی جو محنت ہے اس کے اوپر پانی پھرتا ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس کو سامنے رکھا جاتا ہے. آخر میں ایک اور آپ کو بات بتاتا ہوں, یہ جو پورا آپریشن ہے یہ کوئی چھوٹا آپریشن نہیں ہے. اس کے اندر صرف پاکستان اور سی آئی اے انوالو نہیں ہے جیسا کہ اس وقت ایک پکچر ابھر کے سامنے آ رہی ہے. اس کے اندر ٹرکش انٹیلیجنس جو ہے وہ بھی انوالوڈ ہے, اس کے اندر ایرانین انٹیلیجنس جو ہے وہ بھی انوالوڈ ہے, اس کے اندر کچھ اور ممالک انٹیلیجنس بھی انوالوڈ ہے جنہوں نے انفارمیشن شیئرنگ اور گیدرنگ اور شیئرنگ کا پروسیس جو ہے وہ کیا ہے, جس کے اندر ظاہر ہے سی آئی اے بہت ساری چیزیں ان سب سے انفارمیشن جو ہے وہ شیئرنگ بھی کر رہی تھی اور گیدر بھی کر رہی تھی, اور آخر میں آئی ایس آئی نے بھی اپنا ایک کردار جو ہے اس کے اندر ادا کیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا آپریشن تھا جس کے اندر انہوں نے ڈائس کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک جو ہے اس کو بسٹ کیا ہے. تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ صرف سی آئی اے کے کہنے پہ آئی ایس آئی نے ایک حرکت کی ہے یا آئی ایس آئی نے اور سی آئی نے مل کے چونا لگا, جیسے کہ ریان گریم جو کہ آج کل پی ٹی آئی کے لابسٹ کے طور پہ ایک اپنا چلا رہے ہیں, نیٹ ورک چلا رہے ہیں امریکہ کے اندر بیٹھ کے, جنہوں نے یہ ٹویٹ بھی کی تھی ٹرمپ کے آنے کے اوپر کہ وائٹ ہاؤس کے اندر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جو ریپوٹیشن ہے وہ ہاؤس آف کارڈس کی طرح اس طرح بکھر رہی ہے جیسے ان کو پتہ بھی نہیں ہے. اور کل وہ بیچارہ یہ ٹویٹ کر رہا تھا کہ آئی ایس آئی نے اور سی آئی اے نے مل کے ٹرمپ کو چونا لگا دیا. تو یہ آپ فلپ فلاپس بھی دیکھیے گا اس طرح کے کرداروں کی اور اس طرح کے لوگوں کی. تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ بیسیکلی ایک جوائنٹ آپریشن تھا جس کے اندر سے پھر اب یہ ساری باتیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں. آئی ایس ایس اور آئی ایس کے پی آپ کہہ لیں اس کو, یا جو بھی اس طرح کے عوامل ہیں, یہ تو ایک ایسا میننس ہے جس کو تمام ممالک اپنے لیے خطرہ سمجھتے ہیں. رشیا بھی, چائنا بھی, پاکستان بھی, ایران بھی, ترکی بھی. سریا کے فال سے ایک بات بڑی واضح ہوتی ہے کہ ٹرکی خود جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ انوالوڈ ہے کاؤنٹر آئسس آپریشنس کے اندر اس وقت. تو ہر دوسرا ملک جو ہے اور عرب ممالک بھی اوبویسلی وہ بھی اس سے خائف ہیں. تو کوئی بھی ملک یہ رسک لینے کو تیار نہیں ہوگا کہ جی کہ وہ بڑا کھل کے اپنے لیے ہوسٹ کرے, سوائے ایک ملک جو کہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ ان کی ہائی ہینڈیڈنس کی وجہ سے نمبر 1, اور نمبر 2 ان کی اس پالیسی کی وجہ سے کہ وہ ہوسٹ کر رہے ہیں اور بہت سارے اس طرح کے ریڈیکل گروپس کو جس کے اندر ٹی ٹی پی, القاعدہ, ای ٹی آئی ایم اور اس کماش کے دوسرے گروپس موجود ہیں, جن سے بیسیکلی ایک ریکروٹنگ گراؤنڈ ملتا ہے داعش کو ان کے ملک کے اندر, اور وہ ان کے ٹریننگ سینٹرز کی طرف سلپ کر جاتے ہیں. اس کو وہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے اور اس کا خمیازہ اب ریجن جو ہے وہ بھگت رہا ہے. آئی ہوپ کہ افغان انٹرم گورنمنٹ جو اس کے اوپر اب فوکس کرے گی اور بجائے اس کے کہ پاکستان کے اوپر الزامات لگائے, وہ اپنے جو اندر ہے گروان کے اندر وہ جھانکنا شروع کریں. ایک حد تک ان کا دفاع کیا جا سکتا ہے, لیکن اگر آپ اپنی غلطیوں کو دیکھنے کے اوپر نہیں آتے اور مسلسل پاکستان کی طرف فنگر پوائنٹنگ کرتے ہیں اور اپنی غلطیوں کو اسی طرح دہراتے رہیں گے, تو ایک وقت آئے گا کہ یہی جو افریت ہے, یہ جو مانسٹر ہے, یہ آپ کو کھا جائے گا. آج کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی گفتگو کے ساتھ. سبسکرائب ضرور کیجیے گا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. السلام علیکم.